اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 10ویں جماعت کے بچوں کو آج میں علم نحو کے بارے میں جانکاری دوں گا. اس سے پہلے میں نے آپ کو علم صرف کے بارے میں بتایا، جس میں اسم، فاعل، حروف، صفت اور اسم کے اقسام بھی میں نے آپ کو بتائے ہیں. آپ کے سلیبس میں علم نحو ہے. آج ہم یہی جاننے کی کوشش کریں گے کہ علم نحو کسے کہتے ہیں. پیارے بچوں، علم نحو وہ علم ہے جس کے ذریعے اجزائے کلام کی ترتیب و ترکیب اور ان کا باہمی تعلق ٹھیک معلوم ہوتی ہے، تاکہ انسان درست کلام کے وقت غلطیوں سے بچے. یہ اس کی وضاحت ہے. اب ہم اسی علم کو یعنی علم نحو کو جملوں میں یا الفاظوں میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے ہمیں جانیں کہ جو کوئی بھی مکمل جملہ ہم بولتے ہیں اسے ہم مرکب کہتے ہیں. جو کوئی بھی ہم جملہ کہتے ہیں اسے مرکب کہتے ہیں. مرکب کس کو کہتے ہیں؟ اگر ہم یہ کہیں گے مرکب کس کو کہتے ہیں؟ دو یا دو سے زیادہ کلموں کے مجموعے کا نام مرکب ہے. دو یا دو سے زیادہ کلموں کے مجموعے کا نام مرکب ہے. جیسے اگر ہم ایک جملہ لکھیں گے کھٹا آم، یہ بھی دو لفظ ہیں مگر اس کو ہم مرکب کہتے ہیں. اسی طرح ہم لکھیں گے زید کا گھوڑا. اب ان دو جملوں کو سن کر آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو جائے گا کہ یہ مکمل جملہ نہیں ہے. ہاں، یہ مکمل جملہ نہیں ہے، لیکن یہ مرکب ہے. اب اس مرکب کی دو قسمیں ہیں. ایک کو ہم مرکب تام کہتے ہیں، دوسرا مرکب ناقص. مرکب تام اور مرکب ناقص. مرکب تام کی جب ہم تعریف کرتے ہیں، ڈیفینیشن دیتے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہے وہ جملہ، وہ مرکب جس سے سننے والے کو پورا مطلب سمجھ میں آ جائے. اگر ہم یہ بھی لکھیں گے جس سے سننے والے کو پورا مطلب سمجھ میں آ جائے. سمجھ میں آئی. جیسے اگر ہم کہیں گے زید کا گھوڑا بیمار ہے،
बिल्कुल यहाँ हमें एक्सप्लेन पूरी तरह वजाहत हुई इस जुमले में से। अगर बीमार है तो वो घोड़ा है, घोड़ा किसका है? जैद का है। तो हमने जुमला लिखा जैद का घोड़ा बीमार है। ऐसे जुमलों को जो एक पूरा माने, पूरी वजाहत देते हैं, ऐसे जुमलों को हम मुरक्कब ताम कहते हैं। अगर हम लिखेंगे रशीद स्कूल चला गया, रशीद स्कूल चला गया है, चला गया है, चला गया है। या ये हम कहेंगे मैं घर में बैठा हूं, एक मुकम्मल जुमला है। या मेरा कलम अच्छा लिखता है, या मेरी किताब मेज पर है। बहुत से जुमले हम लिख सकते हैं जिससे सुनने वाले को पूरा मतलब समझ में आ जाए। ऐसे जुमलों को हम मुरक्कब ताम कहते हैं। नंबर 2, मुरक्कब नाकिस। मुरक्कब नाकिस वो जुमला है जिससे सुनने वाले को पूरा मतलब समझ में न आए। यानी मुरक्कब नाकिस जिससे सुनने वाले को पूरा मतलब समझ में न आए। जैसे हमने इब्तिदा में यहां कुछ जुमले लिखे, इसी तरह यहां भी हम लिखेंगे मेरा घोड़ा, मेरा कलम। ऐसे जुमले जिससे सुनने वाले को पूरा मतलब समझ में न आए। मेरा घोड़ा है क्या? सफेद है, काला है, बीमार है, अच्छा है, दौड़ता है, क्या करता है? ये हमें इस मुरक्कब नाकिस में समझ में नहीं आता है। यहां तो वजाहत नहीं होती है, इसलिए इसको मुरक्कब नाकिस या गैर मुफीद कहते हैं, या गैर मुफीद कहते हैं। आगे हम बढ़ेंगे। या इसी को हम कलामी नाकिस भी कहते हैं। मुरक्कब नाकिस आप कहेंगे या कलामी नाकिस कहेंगे। अब जो हमारे सामने अब ये रहा कि मुरक्कब नाकिस जो है, इस मुरक्कब नाकिस को जुम्मू में आगे कहाँ ले जाते हैं हम? जैसे मुरक्कब नाकिस, बेटो आप समझने की कोशिश करो, मुरक्कब नाकिस की किस्में भी हैं। मुरक्कब नाकिस की किस्में हैं। हमने यहाँ पहले मुरक्कब की किस्में बताई, 2 किस्में हमें सामने आई। यहाँ मुरक्कब ताम आया, मुरक्कब नाकिस आया। मुरक्कब ताम आपने भी समझा, मुरक्कब नाकिस को मैंने समझाया। अब इसी मुरक्कब नाकिस की जो अक़साम हैं हमारे सामने, मैं उनको समझाने की कोशिश करूँगा। देखिए, मुरक्कब एक चीज़ इसमें सबसे पहले जो है, इसको मुरक्कब इज़ाफ़ी, इसका ये किस्म है। ये बहुत ज़रूरी समझना है आप बच्चों को, बहुत ज़रूरी है। नंबर 2, मुरक्कब तौसीफ़ी। और नंबर 3, मुरक्कब तदादी। मैं कोशिश करूंगा सारे अक़साम के बजाय आपको समझाऊंगा जो आपके लिए सबसे बेहतर हो, जिससे आप मुस्तफ़ीद हो जाएंगे। मेरे ख्याल में अगले प्रोग्राम में मैं आपको पहले मुरक्कब इज़ाफ़ी ही
سمجھاؤں گا، اور مرکبی توصیفی اور مرکبی تعدادی انشاءاللہ الرحمن۔ کل کے پروگرام میں آپ کو ٹھیک طرح یہ سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ باقی السلام علیکم۔